अभी तीसरा नैरेटिव हम सुन रहे हैं कि गाड़ी के अंदर से पहले फायरिंग की गई और उसके बाद ये हुआ। तो ये एक ऑफिशियल स्टेटमेंट देने के बाद जो कि उनका ऑफिशियल्स बैठकर टीवी पे मीडिया के सामने बताते हैं किस तरीके से ये बेवकूफ बनाया जा रहा है पाकिस्तानी कौम को और अपनी कौम को भी वहां, जो कि उनके अपने लोग मानने को तैयार नहीं है, ये यू टर्न जो उन्होंने आज लिया है। जी शुक्रिया। देखिए, यही वजह है कि जब पहले उनकी पुलिस की तरफ से जो बयान आया उसको कीनिया में चैलेंज किया गया और आपने देखा कि कीनिया के मुतअद्दिद जो जर्नलिस्ट हैं उन्होंने उस पर बहुत सारे सवालात उठाए और उस पूरी कहानी को पंक्चर किया। और यही वजह है कि आज उनको अपनी जो पोजीशन है और अपनी जो स्टेटमेंट है वो बदलनी पड़ी है, क्योंकि कोई वहां मानने को तैयार नहीं था कि ना कि गाड़ी नहीं रोकी और उस पर फायरिंग कर दी और वो चेज कर रहे थे, क्योंकि उसके बाद से जो फैक्ट्स निकले हैं वो बिल्कुल उससे मुख्तलिफ हैं। लेकिन अभी भी मसला ये है कि हमारे पास इंफॉर्मेशन जो है वहां पर एग्जैक्टली क्या हुआ वो मौजूद नहीं है। यही वजह है कि आपने अपनी जिक्र किया इब्तदाइये में कि पाकिस्तान की अब एक 2 रुकनी, पहले तो 3 रुकनी टीम थी, फिर वो 2 रुकनी शायद टीम बन गई है अब कि वो रवाना भी हो गई है और वो वहाँ से कुछ एविडेंस और कुछ इंफॉर्मेशन कलेक्ट करेंगे तो फिर ये एग्जैक्टली मामला पता लगेगा। लेकिन उसके बरक्स पाकिस्तान के अंदर जो हुआ है, एक तो जाहिर बात है कि जो बहुत ज़्यादा हम सबको इस चीज़ का बहुत सदमा है, जिस तरीके से और जिस अंदाज से अरशद शरीफ साहब को हलाक किया गया, उनका जो मर्डर है वो यकीनन एक बहुत बड़ी ब्लो है पाकिस्तान में सहाफ़ियों के लिए, सहाफ़त के लिए। और हर कोई मेरे ख्याल से इस वक्त जो है वो मगमूम भी है और परेशान भी है कि ये क्या वाक़या हो रहा है और ये कि उनको ब्लेम किया जा रहा है कि जी वो मुल्क से बाहर क्यों गए। भाई ये तो हर किसी का हक है बाहर जाना, यहाँ जाना ये बुनियादी हक होता है। अगर यहाँ पे वो सेफ महसूस नहीं कर रहे थे, मुकदमात भुगत रहे थे, तो कोई इसमें कोई गलत काम बिल्कुल सही है जी। उनका आज मैं देख रही थी कहीं पे भी कहा जा रहा था हुकूमती नुमाइंदों की तरफ से कि हम कैसे सिक्योरिटी दे देते, उन्हें बाहर जाना ही नहीं चाहिए था, वो यहाँ रहते ताकि हम सिक्योरिटी फराहम कर देते। इस किस्म के बयानात आ रहे हैं। आपकी बात दुरुस्त है बिल्कुल। मैं लॉन्ग मार्च से पहले एक क्विक कमेंट ये जरूर कर दूं कि अभी आप जिक्र कर रही थी सियासत अरशद शरीफ की लाश के ऊपर और उनकी हलाकत के ऊपर जो सियासत हो रही है। देखिए वो तो हो रही है और दोनों साइड से हो रही है। इमरान खान साहब अब इसको जो है उन्होंने जितने उनके बयानात आए हैं और उससे ज्यादा जो खान साहब तो खुद जरा एहतियात से काम ले रहे हैं, लेकिन जो पीटीआई की सोशल मीडिया टीम्स हैं वो तो शुरू दिन से ही जब से ये खबर आई है वो बाकायदा उन्होंने एक मुनज़्ज़म कैंपेन चलाई है और उसमें उन्होंने एस्टैब्लिशमेंट के कुछ फिगर्स जो हैं उनको नाम ले लेकर इसका मुर्द इल्ज़ाम ठहराया जा रहा है। अब ये बात भी दुरुस्त है कि पाकिस्तान में पहले ऐसे अगर एक और चीज जो मैं मलिक साहब से पूछ रही थी, उन्होंने भी इसका जवाब दिया। एक और चीज भी रजा इसमें ऐड कर दीजिएगा कि ऑब्वियसली अगर आप कहते हैं इशारों कनायों में कहीं पर उन पर इल्जाम लगाया जाता है, कहीं पर उन पे तनकीद होती है, तो फिर एक लिहाज से ये अच्छा किया उन्होंने कि ऑब्वियसली उनके कोई नुमाइंदे इस टीम में नहीं बैठ रहे, अदरवाइज फिर और मौका मिल जाता मजीद उंगलियां उठाने का। जी मेरे ख्याल से यही वजह है कि इसी वजह से शायद मुझे एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन तो नहीं है, लेकिन बज़ाहिर यही मालूम होता है कि वो उंगलियां जो उठने वाली थी, जो तनकीद होनी थी, इसी वजह से वो शायद वो उस टीम को चेंज कर दिया गया और ये अच्छी चीज़ है। मगर देखिए बात यह है कि यहाँ पर हमें थोड़ा सा हौसला भी करना चाहिए, हमें थोड़ी सी मालूमात मिल जाएं, उसके बाद कुछ हम एक व्यू बना सकते हैं। देखिए कीनिया जो है, मैं खुद वहाँ पे जा चुका हूँ बहैसियत एक टूरिस्ट। वो एक लॉलेस जगह है और अगर आप सारी इंडेक्सेस देख लीजिए, पुलिस के हवाले से देख लीजिए, रूल ऑफ लॉ के हवाले से देख लीजिए, बल्कि आप अल जजीरा की रिपोर्ट्स देख लीजिए कीनिया की पुलिस के बारे में कि वो क्या क्या करते हैं और कर रहे हैं। वो मतलब करप्शन के और $100 पे बंदा मारते हैं। ऑब्वियसली उनके अपने पुलिस के रिटायर्ड लोग ये ऑन रिकॉर्ड ये बात कर चुके हैं, ऑन रिकॉर्ड कह रहे हैं। जी बिल्कुल। तो मैं समझता हूँ कि हमें ये एहतियात करनी चाहिए। देखिए बात ये है कि मैं ये समझता हूँ कि इस तरह के जो वाक़यात होते हैं उसमें बड़ा आसान होता है कहना कि जी फलाने ने ऑर्डर दे दिया, फलाने ने मरवा दिया। बात ये कि हमें इसकी तहकीकात का वेट करना चाहिए और ये ज़रूरी है जब तक तहकीकात ना हो तब। जी बिल्कुल, आप ने जो बात कही है वो 200% दुरुस्त है। ये जो सिचुएशन बन रही है
یہ بالکل ایک بند گلی کی طرف جا رہی ہے. حکومت اس بات کا کئی بار اعادہ کر چکی ہے. ابھی آپ ان کی خان صاحب کی بھی بات سن رہی ہیں. یہ لوگ بڑے کلیئر ہے کہ یہ کسی صورت جو ہے وہ ڈسرپشن نہیں ہونے دیں گے. اور جب کہ عمران خان صاحب کی ہمیشہ سے یہ خواہش ہوتی ہے اور اسٹریٹجی ہوتی ہے کہ وہ یہ ڈسرپشن پیدا کریں. 2014 میں انہوں نے کتنے 100-150 دن جاری رکھی. وہ ابھی مئی میں بھی ان کو سپریم کورٹ نے کہا کہ وہ کوئی H9 کا پارک ہے کہ کہاں پہ, وہاں پہ جا کے جلسہ کریں. اس کے باوجود وہ ریڈ زون میں آ گئے. بعد میں کورٹ نے بھی ان کو معاف کر دیا. انہوں نے کہا کہ ہو سکتا ہے ان کو نہ پتہ لگا ہو. بہرحال جی وہ جو بھی ریزن تھی, اس وقت یہ ہے کہ یہ تصادم کی طرف ہم بڑھے ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ 2014 کے برعکس 2014 میں خان صاحب کو اسٹیبلشمنٹ کے کچھ حصوں کی حمایت بھی حاصل تھی. وہ ان کو انکریج بھی کر رہے تھے, لیکن آج وہ حمایت نہیں دکھائی دے رہی. اس وجہ سے حکومت جو ہے وہ زیادہ کانفیڈنٹ ہے کہ وہ ان کے لانگ مارچ کو روکے گی. اور جب وہ ایسا ہوتا ہے تو پھر تو تشدد کا امکان بڑھ جاتا ہے. اور جب تشدد کا امکان بڑھتا ہے تو پھر آپ کو پتا ہے کہ اس کا کچھ بھی نتیجہ نکل سکتا ہے. یعنی کہ آپ یہ بھی دیکھیے کہ اگر تو خدا نہ خواستہ تشدد ہوتا ہے تو پھر کچھ چیزیں ایمرجنسی لگ سکتی ہے. کچھ لوگوں نے, کچھ حلقوں نے تو آلریڈی مارشل لاء کا ذکر کر دیا ہے. حامد میر صاحب نے کئی بار یہ کہا ہے, اور بھی بہت سارے. یہ کوئی ڈھکی چھپی بات ہے نہیں. پاکستان میں اگر آپ تاریخ اٹھا کے دیکھیں تو پیسفل پروٹیسٹ کے ذریعے کبھی حکومتیں گئی نہیں ہیں, اور بہت سارے ایسے پروٹیسٹ ہوتے رہے, ایسی موومنٹس چلتی رہی ہیں جو کہ ہمیشہ پھر مارشل لاء پہ ہی ختم ہوئی ہیں. آپ بی بی کا ایک 93 والا, ہاں اس کو کامیاب کہہ سکتے ہیں, لانگ مارچ کے ان کے چلنے سے پہلے غلام اسحاق خان نے اور نواز شریف کو استعفیٰ دینا پڑ گیا تھا. لیکن بعد میں آپ دیکھ لیجئے کہ صرف اور صرف آپ کو وکلا کی عدلیہ کی بحالی کی تحریک کے علاوہ کون سا لانگ مارچ جو ہے وہ کامیاب ہوتا دکھائی دیتا ہے. جی تو بات یہ ہے کہ بالکل وہ نہیں. آپ نے صحیح کہا کہ اس طریقے سے گورنمنٹ تو نہیں بدلتی, مگر اور دوسری تو اب مسئلہ یہ ہے کہ اس کے اوپر پھر سوچ بچار کی ضرورت ہے. خان صاحب کو خود سوچنا چاہیے, کیونکہ میں آپ کو یہ بات ضرور بتا دوں, اور یہ میں تجزیاتی بات ہی کہہ رہا ہوں, ظاہری بات ہے کہ اگر ایسا ہوتا ہے تصادم میں کوئی تیسری قوت انٹروین کرتی ہے تو اس کا فائدہ عمران خان صاحب کو نہیں ہوگا. تاریخ یہ بتاتی ہے کہ پھر وہ معاملات کہیں سے کہیں نکل جاتے ہیں, اور خان صاحب کی جو ساری حکمت عملی ہے حکومت کو گرا کے پاور میں واپس آنے کی, وہ دھری کی دھری رہ جاتی ہے. اب ابھی آپ آرمی چیف کی جو بات کری تھی, جو نواز شریف صاحب نے بھی آج ٹویٹ کیا ہے, دیکھیے یہ کوئی نئی بات تو نہیں. نواز شریف نے, خان صاحب خود یہ جلسوں میں کہہ چکے ہیں کہ آرمی چیف جو ہے وہ میرٹ پر ہونا چاہیے, اور اس کو چور ڈاکو کیوں لگائیں, اچھا وغیرہ وغیرہ ایسی باتیں کریں. اب مسئلہ یہ کہ ٹھیک ہے خان صاحب کی رائے ہو سکتی, سابق وزیر اعظم ہے, مقبول لیڈر ہے, لیکن قانون میں کوئی گنجائش نہیں ہے کہ اپوزیشن لیڈر جو ہے یا اپوزیشن کا کوئی شخص جو ہے وہ ڈکٹیٹ کرے یا اپنی رائے بھی دے, کیونکہ یہ ایک پیورلی ایگزیکٹو میٹر ہے. جو بھی وزیر اعظم موجود ہوتا ہے اپنی کرسی پہ, وہ اس کے اوپر دستخط کرتا ہے. ان کا اختیار اوبویسلی وہ آرمی چیف لگائیں گے. ٹھیک ہے, تو خان صاحب کا مطالبہ جو مجھے ایک بریک لینی ہے. ڈاکٹر افتخار درانی صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود تھے, لیکن آئی تھنک وہ ایسی جگہ پہ ہیں کہ ان سے ہمارا رابطہ نہیں ہو پا رہا. اور کہ حکومت کی جو اس وقت دیکھیے یہ جو لا منسٹر کا استعفیٰ آیا, لا منسٹر صاحب نے پہلے اس میٹنگ میں جو جوڈیشل کمیشن کی جو میٹنگ تھی اس میں بیٹھ کے ووٹ بھی کر دیا, ٹھیک ہے نا جی, اور اس کے بعد پھر نکل کے انہوں نے کہا جی میں نے استعفیٰ دے دیا ہے, ہائی مورل گراؤنڈ اختیار کر لیا. مگر اب اس سے پی ایم ایل این کا کیا امپریشن گیا ہے؟ پہلے پی ایم ایل این نے اپنا وزیر خزانہ جو ہے وہ اس کو میں بدل دیا, کچھ مہینوں بعد مفتاح اسماعیل سے آئی ایم ایف کی ڈیل ہو گئی. پھر انہوں نے کہا نہیں جی نہیں, پہلے کہا جی مفتاح نے بچا لیا ڈیفالٹ سے, اور کہ کیا کمال کر دیا. وہی مفتاح اسماعیل جو ہے برے بھی ہو گئے.